अस्सलाम वालेकुम। आप खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, हमारे माशरे में पर्सनैलिटी का लफ्ज़ बहुत इस्तेमाल किया जाता है। आपने अपने बच्चों का रिश्ता करना हो, या ऑफिस में कोई मुलाजिम रखना हो, या आपका कोई पॉलिटिकल लीडर हो, ये पर्सनैलिटी का लफ्ज़ बहुत ज़्यादा हम इस्तेमाल करते हैं। इसके बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं। और नाजरीन, ये हकीकत है कि पर्सनैलिटी हर इंसान की ज़िंदगी में अहम किरदार अदा करती है। ये कहना गलत ना होगा कि इंसान की ज़िंदगी में सारा कुछ इंसान की पर्सनैलिटी के मुताबिक होता है। मेरा तजर्बा यह है कि हमारे माशरे में ख़ास तौर पे जब गुफ्तगू की जा रही होती है तो हम सिर्फ़ अपीयरेंस को पर्सनैलिटी समझते हैं। ये मिसकंसेप्शन है, यानी ये सही नहीं है। अपीयरेंस किसी शख्स की पर्सनैलिटी का एक एस्पेक्ट या एक एट्रीब्यूट हो सकता है। पर्सनैलिटी को अगर हमने समझना है और सही तरीके से इसको डिफ़ाइन करना है तो आप इसको यूँ डिफ़ाइन कर सकते हैं, पर्सनैलिटी इज़ टोटल सम ऑफ ए पर्सन। यानी किसी शख्स के तमाम एट्रीब्यूट्स यानी सिफ़ात को इकट्ठा करें तो वो शख्स की पर्सनैलिटी बनती है। हमें रिसर्च ये बताती है कि जिस तरह किसी इंसान की तालीम होती है, जिस तरह की ट्रेनिंग होती है, जिस तरह के उसके मुआशी हालात होते हैं, जिस तरह का उसका ज़रिया मुआश होता है, यानी कोई डॉक्टर है, इंजीनियर है, लोहार है, फेरी वाला है, और फिर जिस तरीके से उनका रहन सहन होता है उसी तरह की उनकी सोचें होती हैं, तो ये सारा कुछ इंसान के ज़ाहिर में रिफ्लेक्ट होता है। मतलब शक्ल पर, लिबास से, बिहेवियर से, ये सारा कुछ उसमें चेहरे पे नज़र आएगा। आप देखें कि बच्चों को, अगर कोई बच्चा मदरसे से पढ़ा है, इंग्लिश मीडियम स्कूल से पढ़ा है या उर्दू मीडियम स्कूल से पढ़ा है, तो आपको उनकी पर्सनैलिटीज़ में एक वाज़िया फ़र्क नज़र आएगा। लेकिन मैं एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात आपको ये बताना चाहता हूँ कि कोई भी पर्सनैलिटी अच्छी या बुरी नहीं होती। पर्सनैलिटी की अहमियत ज़रूरत और वक्त और मुकाम के हिसाब से होती है। इंसान ने वक्त और हालात से बहुत कुछ सीखा और कुछ मेयार बना लिए। मसलन अगर आपने अपने ऑफिस में एक गार्ड को रखना है और एक रिसेप्शन क्लर्क को रखना है, गार्ड के लिए जो पर्सनैलिटी जिसको आप तरजीह देंगे उसकी सिफ़ात या एट्रीब्यूट्स आप कुछ यूँ देखेंगे कि दराज कद हो, सेहतमंद हो, अच्छे डील डॉल वाला हो, चेहरे से ज़रा थोड़ी सख्ती नज़र आती हो, और कम गो हो तो ज़्यादा बेहतर है, शार्प आइज़ से ऑब्ज़र्व करने की सलाहियत रखता हो, असलहा चलाना जानता हो। लेकिन इन एट्रीब्यूट्स वाले शख्स को आप रिसेप्शन डेस्क पे नहीं बिठाएंगे। वहाँ आपका कौन सा शख्स पसंद करेंगे? जो कि नरम गो हो, जाज़िब नज़र हो, और कोई भी अगर उस शख्स को देख के अपना मुद्दा जो है बिला तामुल बयान कर दे या इसमें कोई हिचकिचाहट महसूस ना करे, आप ऐसे शख्स को वहाँ बिठाएंगे। तो इंसान की कुछ ऐसी सिफ़ात होती हैं जो कि हर प्रोफेशन में कामयाबी की ज़मानत होती है। एक मैंने थोड़ा सा आपको वो बताया है, एक इस एस्पेक्ट पे भी ज़रा आप गौर करें। मसलन मुसलसल मेहनत, अपना ऑब्जेक्टिव हासिल करना, और उसके लिए जितनी इंसान के अंदर सलाहियतें हैं और जितने उसके ताल्लुकात हैं उनको इस्तेमाल करना। फिर अच्छा कम्युनिकेटर होना, यानी कम्युनिकेटर क्या है? अच्छा, जो कि अपनी बात सलीके के साथ टू द पॉइंट बयान कर दे और फिर रिएक्टिव ना हो, और हर बात का सोच समझ के तहम्मुल के साथ जवाब दे, या कोई भी काम करने से पहले नताइज पर अच्छे तरीके से गौर कर ले। ये एट्रीब्यूट्स
ایک موچی، ترخان، آفس بوائے اور سیلس مین میں بھی ہو سکتے ہیں، اور ایسا بھی ممکن ہے کہ ایک ٹیچر، ڈاکٹر، انجینئر یا آفیسر کے اندر یہ ایٹریبیوٹس نہ ہوں۔ تو پھر یہاں ایک اہم سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو پہلے ہم نے جن ایٹریبیوٹس کا ذکر کیا ہے، انسان کو کامیابیاں دلانے میں جو مدد کرتے ہیں، کیا ان کو ٹریننگ کے ذریعے ڈیولپ کیا جا سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے کہ بہت اچھے اور کامیاب طریقے سے ڈیولپ بھی کیا جا سکتا ہے اور ان کو امپروو بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن کوالٹی میں ضرور فرق ہوگا۔ جیسے کسی بھی مٹی سے آپ برتن بنا سکتے ہیں، لیکن جو برتن کی کوالٹی ہے وہ پراپرٹیز آف کلے پہ منحصر ہوگی، یعنی جو آپ نے مٹی استعمال کی ہے، جو اس کی پراپرٹیز ہیں وہ بتائیں گی کہ یہ برتن کی کوالٹی جو ہے نا وہ کیا ہے۔ انسان کی پرسنالٹی آپ بلڈ کر سکتے ہیں، ڈیولپ کر سکتے ہیں، لیکن کسی بھی پروفیشن میں اس کی پرفارمنس اور کوالٹی اس کی پراپرٹیز پر منحصر ہوں گی۔ جیسے میں نے شروع میں بتایا تھا کہ شخصیت سازی میں اہم پراپرٹیز کیا ہیں؟ گھر کا ماحول ہے، معاشی اور معاشرتی سٹیٹس ہے، اسکولنگ ہے، ٹریننگ ہے۔ تو یہ جو پراپرٹیز ہیں انسان کی، جب آپ کوئی پرسنالٹی ڈیولپ کر لیں کسی کام کے لیے، تو یہ پراپرٹیز اثر ڈالیں گی کوالٹی کے اندر۔ اب ایک اور بہت لفظ استعمال ہم کرتے ہیں کہ اسٹرانگ اور ویک پرسنالٹی۔ ہم اسٹرانگ پرسنالٹی اس کو کہتے ہیں جو شخص اپنی سوشل اور پروفیشنل زندگی میں اپنی صلاحیتیں بلا خوف اعتماد کے ساتھ استعمال کرتا ہے اور اپنا کام جو ہے وہ مکمل کر لیتا ہے۔ ظاہر ہے کہ وہ کامیاب ایسے شخص نہیں ہوں گے جو کہ اپنی صلاحیتوں کو کامیاب طریقے سے استعمال نہ کریں، ٹھیک ہے؟ تو وہ کیا ہوں گے؟ وہ ویک پرسنالٹی ہوں گے۔ تو ویک پرسنالٹی جو ہے وہ اپنی کاوشوں سے آپ اس کو اسٹرانگ پرسنالٹی میں بدل سکتے ہیں۔ تھوڑا سا فرق ضرور ہے، لیکن بڑی کامیاب حد تک آپ وہ پرسنالٹی بھی اسٹرانگ پرسنالٹی بنا سکتے ہیں۔ آپ اپنی خوف اور ہچکچاہٹ کو بالکل دور کریں اور آپ کے اندر جو صلاحیتیں ہیں ان کا بغیر کسی خوف و خطر استعمال کریں، اور جہاں کمی محسوس ہو اپنے پروفیشن میں جو آپ کا سینئر ہے یا کامیاب ہے اس سے سیکھنے کی کوشش کریں۔ اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ چھوٹے بچے کی پرسنالٹی کو کیسے ڈیولپ کیا جا سکتا ہے۔ جب آپ چھوٹے بچوں کی پرسنالٹی کو ڈیولپ کرنے پر توجہ دیں گے تو یقیناً وہ بچے کامیاب ہوں گے۔